अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम इकनॉमिक वीक और मैं हूँ सईदा इरम। नाज़रीन, अभी कोरोना की थर्ड वेव अपने ज़ोरों पर है। दोबारा स्मार्ट लॉकडाउन या लॉकडाउन के जो टर्म्स है वो दोबारा डिस्कशन में आ रही हैं। ये ऑप्शन डिस्कस किया जा रहा है कि इस कोरोना की वेव को रोकने के लिए या जो एहतियाती तदाबीर हैं उनको इंश्योर करने के हवाले से कौन से इकदाम मौसर होंगे, कौन से इकदाम को फ़ौरी तौर पर जो है वो हमें लागू करना होगा। अभी हम देखते हैं कि रमज़ान में भी सिर्फ कुछ दिन बाकी बचे हैं, उसके बाद ईद है और रमज़ान और ईद एक बहुत बड़ी इकनॉमिक एक्टिविटी होती है, सिर्फ पाकिस्तान में ही नहीं बल्कि दुनिया भर में जहाँ पर भी मुसलमान मौजूद हैं। इस वक्त में लॉकडाउन या स्मार्ट लॉकडाउन की अगर हम बात करते हैं तो वो हमारी इकॉनमी को किस हद तक सफ़र करेगा और ओवरऑल जो हमारे लोग हैं जो कि एसोसिएट कर रहे हैं कहीं ना कहीं फूड के बिज़नेस से या ईद से रिलेटेड चीज़ों के बिज़नेस से, वो किस हद तक सफ़र करेंगे, इस हवाले से आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। स्टूडियो में हमारे साथ हमेशा की तरह मौजूद है मोहम्मद अशरफ वानी साहब, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, इकॉनमी के एक्सपर्ट हैं। बहुत शुक्रिया सर प्रोग्राम में आने का। सर, जैसे अभी मैंने बात की है कि थर्ड वेव ऑफ कोरोना इन दिनों आम है और हम बात कर रहे हैं कि हम दोबारा इसको के स्प्रेड को रोकने के लिए स्मार्ट लॉकडाउन या लॉकडाउन की तरफ जाए। हुकूमत इन ऑप्शंस पे गौर कर रही है। रमज़ान बिल्कुल सर पर है, जस्ट एक हफ़्ता बाकी बचा है। तो इस सिचुएशन में अगर हम लॉकडाउन या स्मार्ट लॉकडाउन की तरफ जाते हैं तो क्या ये एक आइडियल सिचुएशन होगी और क्या सिचुएशन क्रिएट हो सकती है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, जो थर्ड वेव जिसकी आप बात करें, इस पे बात करने से पहले मैं आपको उस फर्स्ट वेव की तरफ दोबारा लेके जाऊंगा कि जहाँ पे अगर आप देखें जो हुकूमत पाकिस्तान की उस वक्त जो पॉलिसीज़ अडॉप्ट हुई थी तो पूरी दुनिया में उनको सराहा गया था। एक तरफ से आपने हेल्थ को प्रायोरिटाइज़ किया था, आप जो है वो दूसरी साइड पे जो इकॉनमी थी आपने उसको भी इतना ज़्यादा मुतासर नहीं होने दिया था उस जो फर्स्ट वेव थी। और यही वजह है कि दुनिया में बहुत सारे ममालिक जहाँ पे बड़े पैमाने पे जो है इकोनॉमिक क्राइसिस शुरू हो गए थे, रिसेशन में चले गए थे, पाकिस्तान ने उसमें बहुत हद तक अच्छा परफॉर्म किया कि और उसकी बदौलत अगर आप देखें तो हमारी फिर आगे जाके एक्सपोर्ट्स भी बढ़ गई थी, बल्कि जो हमसाय ममालिक थे उनके ऑर्डर्स भी अगर आप देखें तो वो पाकिस्तान आना शुरू हो गए थे। तो वो हिकमत अमली उस वक्त बड़ी कामयाब मौसर रही थी। तो यही था उस वक्त जो गवर्नमेंट का अगर आप देखें तो उस वक्त गवर्नमेंट का यही स्लोगन था या गवर्नमेंट की यही स्ट्रेटजी थी कि हमें ये जो प्रायोरिटाइज़ करना पड़ेगा और हमें साथ साथ लेके कर चलना पड़ेगा। यानी हम हेल्थ को भी लोगों के जो सेहत है उसको भी रिस्क पे ना डालें और दूसरी साइड पे इतना भी लॉकडाउन ना करें कि लोग जो है इकोनॉमिकली क्रश हो जाएं, तो उनको रोज़गार का बंदोबस्त ना हो और वो खाने के लिए जो है उनको प्रॉब्लम्स हो जाएंगी। तो अब भी जो है सिचुएशन अगर आप देखें तो मैं समझता हूँ पर्सनली कि हम तकरीबन उसी जगह पे इस वक्त फिर पहुँच गए हैं जब हमें शायद जो है वो नज़र आ रहा है कि शायद हमें लॉकडाउन करना पड़ेगा, कंप्लीट लॉकडाउन करना पड़ेगा। लेकिन लोगों पे बहुत हद तक ये डिपेंड करता है। मैं समझता हूँ कि अगर लोग इसको प्रॉपरली वो जो एसओपीज़ हैं, अगर लोग प्रॉपरली मास्क पहन के निकलें, अगर लोग प्रॉपरली जो है वो सैनिटाइज़र इस्तेमाल कर लें, ये जो डिस्टेंसिंग है, सोशल डिस्टेंसिंग है, उन एसओपीज़ को फॉलो करें, तो मुझे नहीं लगता फिर कि हमें फिर जो बड़े पैमाने पे अक्रॉस द बोर्ड जो है वो हमें लॉकडाउन करने पड़ेंगे। वहाँ पे जैसे पहले वेव में हमने स्मार्ट लॉकडाउन किए थे, तो स्मार्ट लॉकडाउन तो अब भी वो ऑप्शन है, वो तो अब भी अगर आप देखें तो कहीं ना कहीं हमने ये बंद किया हुआ है। लेकिन वो यही इन सेगमेंट्स में कहीं कहीं स्पॉट्स पे जहाँ पे हमें लगता है ज़्यादा केसेस वहाँ पे है। दुरुस्त है। तो यकीनन अगर आप जो है ना वो लॉकडाउन की तरफ जाते हैं, यानी अल्टीमेट लॉकडाउन जो पिछले में भी कुछ अरसा हमें करना पड़ा था, तो इस वक्त भी अगर करेंगे उस तरह तो वो यकीनन इकोनॉमी के लिए बड़ा नुकसानदेह दुरुस्त। होगा। सर, बल्कि हम तो ये देखते हैं कि पिछली जो फर्स्ट एंड सेकंड वेव थी उनमें हमारे पड़ोसी मुल्क ने एक तजर्बा किया भी था। कुछ दिन के लिए उन्होंने एक कंप्लीट लॉकडाउन किया था और उसका बड़ा एक स्टिक रिएक्शन भी उन्हें आवाम की तरफ से भी फेस करना पड़ा था। उनकी इकॉनमी भी बड़ी बुरे तरीके से शटर हुई थी। तो वो एक हमारे सामने एग्जाम्पल मौजूद है कि स्टिक लॉकडाउन की सूरत में क्या। लेकिन दूसरी तरफ जैसे मैंने पहले भी बात की कि रमज़ान बिल्कुल सर पे है और रमज़ान हमारे मुल्क में बल्कि दुनिया भर में जहाँ मुसलमान मौजूद होते हैं वहाँ पे एक बहुत बड़ी इकनॉमिक एक्टिविटी समझी जाती है। पिछले साल भी हमने देखा कि इसकी वजह से ये एक्टिविटी बड़ी हद तक जो है वो कमज़ोर रही या लोगों ने उस तरीके से नहीं किया। तो ये लॉकडाउन या स्मार्ट लॉकडाउन या ये जो कोरोना की थर्ड वेव है, ये जो ड्यूरिंग रमज़ान हमारी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ होती हैं उनको किस हद तक मुतासिर कर सकती है? देखिए, यकीनन मुतासर तो करेंगी, सिंपल सी बात है, इसमें तो कोई शक ही नहीं है। जब आपने लॉकडाउन इवन कि स्मार्ट लॉकडाउन भी अगर आप करते हैं तो जो उस इलाके पर्टिकुलर इलाके में या पर्टिकुलर टाइम में
जो इकोनॉमिक एक्टिविटी होगी वो तो नहीं होगी, ज़ाहिर सी बात इकोनॉमी को मुतासर हो सकती है। अब क्वेश्चन ये है कि आप किस चीज़ को तरजीह देते हैं। देखें, अगर आप लॉकडाउन नहीं करते, स्मार्ट लॉकडाउन नहीं करते, तो उसका मतलब है कि आप बहुत सारे इंसानों की ज़िंदगी जो है ख़तरे में डाल देते हैं। क्या आपके लिए हेल्थ इंपॉर्टेंट है, लोगों की ज़िंदगी इंपॉर्टेंट है, या उस पर्टिकुलर टाइम में आप वो इकोनॉमिक एक्टिविटी पे कंप्रोमाइज़ कर सकते हैं? तो मेरा अपना ख़्याल है कि हमें बहुत मोहतात अंदाज के साथ, मोहतात तरीके से जो है ये स्मार्ट लॉकडाउन की पॉलिसी को बिल्कुल अमर पैरा होना चाहिए इस पे। इससे तो वक्ती तौर पे तो आप तो कुछ ना कुछ तो नुकसानात आपको उठाने पड़ेंगे, लेकिन खुदा ना खास्ता अगर आप ये नहीं करते तो फिर तो जान को आपके ख़तरा है। तो जब जान पे ख़तरा आ जाए तो फिर आप इकोनॉमिक एक्टिविटी का क्या फ़ायदा है फिर आपको? यानी अगर आपकी जान है तो फिर आप इकोनॉमी भी आपके लिए सेहत बख्श है। लिहाजा मैं समझता हूँ कि ये जो स्मार्ट लॉकडाउन अगर हो जाएगा, यकीनन इससे जो है लोगों को कुछ ना कुछ कुर्बानी तो देनी पड़ेगी। ख़ासकर रमज़ान में, जैसा आपने ख़ुद भी कहा कि इसमें जो ज़ाहिर सी बात है ज़्यादा ये एक्टिविटीज़ हो रही होती हैं, इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ ज़्यादा हो रही होती है, तो कहीं ना कहीं बहरहाल कंप्रोमाइज़ हमें करना पड़ेगा। इससे नुकसान तो होगा, ठीक है, लेकिन गवर्नमेंट की पिछले उसमें भी ये कोशिश रही है कि कम से कम, यानी कितना हम मिटिगेट कर सकते हैं नुकसानात को, कितना नुकसानात को हम कम कर सकते हैं। तो पिछले लॉकडाउन में भी यही स्ट्रेटजी थी। तो इस अगर यहाँ पे स्मार्ट लॉकडाउन होता है तो यहाँ पे भी गवर्नमेंट की मैं समझता हूँ यही स्ट्रेटजी होगी कि कम से कम जो है इकोनॉमिक लॉस हो लोगों का। तो दूसरी साइड पे हेल्थ इज़ द फर्स्ट प्रायोरिटी, इसमें कोई शक नहीं होना चाहिए। सेहत जो है वो सबसे पहले प्रायोरिटी है, दूसरे नंबर पे फिर आपकी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ आ जाएंगी। लेकिन मैं श्योर हूँ, जैसे पिछले उसमें हमने इससे गो थ्रू हुए हैं और अच्छे तरीके से गो थ्रू हुए हैं। इकोनॉमी को देखें, उसके बावजूद इकोनॉमी को तो नुकसान हुआ ना, बिल्कुल। लेकिन जैसे बाकी ममालिक की कंडीशन थी वो शायद हमारी कंडीशन नहीं थी। जिस तरह बाकी ममालिक को नुकसान हुआ, जैसे आपने हमसाय मुल्क की बात की है, जब वहाँ बिल्कुल लॉकडाउन ये इम्पोज़ किया गया तो लोग फिर भूखा मरना शुरू हो गए वहाँ पे। उसके बाद जब वो ख़त्म हो, उसके बाद फिर लोग फिर उसी क्राउड्स में चले गए, बिल्कुल। तो जो उसका फ़ायदा होना चाहिए था ये काउंटर प्रोडक्टिव हो गया। तो मैं पाकिस्तान के पॉइंट ऑफ व्यू से भी समझता हूँ कि ये काउंटर प्रोडक्टिव नहीं होना चाहिए। यानी जब आप लॉकडाउन करते हैं, स्मार्ट लॉकडाउन करते हैं, तो आप उसको इस तरह मैनेज करें, इस तरह बैलेंस के साथ उसको हमें आगे लेके जाना पड़ेगा, ताकि जो हमारी जो हेल्थ है, सेहत जो है वो भी रिस्क पे ना पड़े, और दूसरी जानिब जो इकोनॉमी है लोगों की वो भी एक बैलेंस तरीके के साथ वो अपना रोज़गार भी ये कुछ ना कुछ हासिल कर सकें। सर, हम ये देखते हैं कि रमज़ान में ख़ुसूसन पाकिस्तान में सस्ता बाज़ार का एक जो कॉन्सेप्ट है वो गरीब आवाम को, हमारी जो मिडिल एंड लोअर मिडिल क्लास है, उसको रिलीफ पहुंचाने का एक बहुत बड़ा ज़रिया होता है। इससे भी इनकार नहीं कर सकते कि ज़ाहिर है कि वो कम जगहों पे होता है, टेम्प्रेरी सेटअप्स चूँकि होते हैं तो क्राउडेड भी बहुत बहुत हद तक वो चीज़ें हो जाती हैं। तो आप इस सिचुएशन के अंदर ये जो रमज़ान बाज़ार या सस्ता बाज़ार है उन्हें एक आइडियल सिचुएशन समझते हैं, या आप समझते हैं हमें किसी ऑल्टरनेट तरीके में जाना चाहिए? नहीं, देखिए, रमज़ान बाज़ार में अगर आप पर्सनली मुझसे जो मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, वो जब रमज़ान शुरू होता तो आपको उन बाज़ारों में रश बहुत नज़र आता है। शुरू में ये यकीन ऐसा होता है, लेकिन विद द पैसेज ऑफ टाइम अगर आप थ्रू आउट रमज़ान जाएँ तो मेरा नहीं ख्याल फिर उस तरह का वहाँ पे भी रश होता है। तो अगेन मैं कहता हूँ कि देखिए, रमज़ान बाज़ार बंद नहीं करने चाहिए। ज़ाहिर है इसकी वजह से आप बहुत बड़ी सेगमेंट ऑफ सोसाइटी को बहुत रिलीफ दे रहे होते हैं। उनको वहाँ पे जो है सब्सिडाइज रेट्स पे जो है उनको जो कमोडिटीज़ मिल रही होती हैं, खाने पीने की अशिया मिल रही होती हैं रमज़ान के दौरान अपनी कंजम्पशन के लिए। तो लिहाजा रमज़ान बाज़ार को कंटिन्यू होना चाहिए, लेकिन वहाँ पे आप जो SOPs हैं उन पे अमल दरामद करना चाहिए। यानी देखें, अगर आप ये जो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशंस होती हैं वो ये मैनेज कर सकते हैं, और वो उनको करना चाहिए कि वहाँ पे उसको इम्प्लीमेंट करा दें। वहाँ पे आप लोगों का ज़्यादा रश ना होने दें, ठीक है। तो उसको इस तरह का जो है ना डिवीज़न करें, टाइम डिवीज़न करें, या लोगों को इस तरह ट्रेन करें कि वो जब भी वो बाज़ारों में आ जाएं तो वो प्रॉपर तरीके से वो सोशल डिस्टेंसिंग भी मेंटेन करें। दूसरा, मास्क के बगैर आप किसी को उसमें अंदर जाने ही ना दें। वहाँ पे जैसे पहले वो मुख्तलिफ वो सैनिटाइज़र के जो है ना मुख्तलिफ वो फॉर्म्स रखे थे, जैसे आप किसी गेट से थ्रू गुजर रहे थे या वहाँ पे आप सैनिटाइज़र रख दें बाहर, तो इससे आप बहुत हद तक जो है वो उसको कंट्रोल वे में आप लोगों को रिलीफ भी पहुंचा सकते हैं, उन तक वो कम्युनिटी पहुंचा सकते हैं, और जो बाकी बिजनेस एक्टिविटी भी एक हिसाब से आपकी वहाँ पे वो जनरेट भी हो जाएगी। अच्छा सर, यहाँ पे हम इकोनॉमी के हवाले से हम ये देखते हैं कि हमेशा होर्डिंग्स, चाहे वो रमज़ान से पहले हमारी फूड आइटम्स की हों, क्योंकि रमज़ान यूँ ही शुरू होता है चीज़ें महंगी होनी शुरू हो जाती हैं। शुरू का तकरीबन जो 10 से 15 दिन है उसमें तो हम लोग देखते हैं कि कमोडिटीज़ की प्राइस, जो हमारे ज़्यादा यूज़ होने वाली चीज़ें हैं, फ्रूट्स हैं, वो ज़रा बहुत ज़्यादा महंगे हो जाते हैं। तो इस सिचुएशन में
ہیں ایز آ سٹیزن، ایک اچھے شہری ہونے کے حوالے سے ہماری کیا ذمہ داریاں ہیں کہ ہم کس حد تک فیسیلیٹیٹ کریں. پھر ہم یہ دوسری طرف یہ بھی دیکھتے ہیں کہ ان تمام تر مافیاز کے ساتھ جو ہی کرونا ہمارے سامنے آیا ہے تو ایک ماسک مافیا بھی ہمارے سامنے آ گیا تھا، پھر ساتھ ہی ایک سینیٹائزر مافیا بھی پورا ہمارے سامنے آ گیا تھا کہ اگر ایک سینیٹائزر 100 روپے کا ہے تو وہ پھر 1000 روپے میں بک رہا ہے، ایک ماسک اگر 10 روپے کا ہے تو وہ 50 روپے میں بک رہا ہے. تو یہ تمام تر جو چیزیں ہیں، یہ ہورڈنگز ہیں، یہ بھی کہیں نہ کہیں کیا ہماری اکانومی کو، ہمارے اوور آل جو ایک امیج آتا ہے ایز اے نیشن، اس کو ڈسٹرب کرتی ہیں. دیکھیں یقیناً ایسا ہی ہے. یہ جو ہورڈنگ خاص کر ہوتی ہے، جو ظاہر سی بات ہے، جو مفاد پرست عناصر ہم ان کو کہہ سکتے ہیں، جو اس قسم کے کام میں انوالو ہوتے ہیں، ان کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ جب کسی چیز کی ڈیمانڈ بڑھ جائے تو اس وقت ہم اس چیز کو سامنے لے کے آ جائیں. چونکہ رمضان تو ہمارے سامنے موجود ہے، یہاں پہ بہت ساری چیزوں کی جو ہے ڈیمانڈ بڑھ جاتی ہے، تو لہٰذا وہ اس کا ناجائز فائدہ اٹھاتے ہیں اور لوگوں کو ایکسپلائٹ کرتے ہیں، ان کا استحصال کرتے ہیں اس ہورڈنگ کے یہ کر کے. اچھا دیکھیں، میں کہتا ہوں بحثیت شہری بھی اگر ہم بھی کچھ اس پہ اپنی ذمہ داری یہ پوری کریں تو مجھے نہیں لگتا وہ اس میں اتنا زیادہ کامیاب ہو سکتے ہیں جتنا وہ ہوتے ہیں. مثلا ہمارا پرابلم یہ ہوتا ہے کہ ہم پینک ہو جاتے ہیں. مجھے یاد ہے جب کورونا کی پہلی لہر آئی تھی تو یہ اطلاعات آئی تھی کہ اب لاک ڈاؤن ہونے والا ہے، تو آپ دیکھیں کہ وہ یہ جو شاپنگ مالز ہے اس میں کتنا رش وہاں پہ لوگوں جی کا بہت ہوتا ہے. سارے ایسا خالی لگ ہو رہا گئے تھا، تھے، بالکل. ایسا لگ رہا تھا کہ بس آج یہ فوڈ پروڈکٹس بند ہو جائیں گے، اس کے بعد پھر کچھ نہیں ملنے والا تو لوگ بھوکے مر جائیں گے. ایسا نہیں ہو. بالکل یہی ہوا تھا. اسی طرح یہ جو رمضان آنے والا ہوتا ہے تو ضروری نہیں آپ پہلے ہی دن جا کے وہاں پہ شاپنگ کر لیں، مطلب جو ضرورت کی چیزیں ہیں وہ کر لیں، ٹھیک ہے. یہ جو پینک کریٹ کیا جاتا ہے، تو پینک جب کریٹ ہو جاتا ہے تو اس کا فائدہ ان کو ملتا ہے جو اس پینک سے پھر فائدہ اٹھاتے ہیں. تو لہٰذا انہوں نے چونکہ وہ چیزیں رکھی ہوتی ہیں، اسٹور کر رکھی ہوتی ہیں، تو وہ وقتی طور پہ شارٹیج کریٹ کرتے ہیں مارکیٹ میں، پرائسز کو اوپر لے کے جاتے ہیں. تو لوگ بھی سمجھتے ہیں کہ اچھا پتہ نہیں کل ملے گا، پرسوں ملے گا. تو ایسا ہوتا نہیں بیسیکلی، کیونکہ وہ چیزیں موجود ہوتی ہے، انہوں نے ان کو ہولڈ کیا ہوتا ہے، بند کیا ہوتا ہے اسی وجہ سے، تاکہ ان کے پرائسز بڑھ جائیں. لہٰذا اگر لوگ بھی تھوڑا دانش مندی سے چلیں تو میں کہتا ہوں کہ وہ ان کو ناکام کر سکتے ہیں. ان کے تو سر کہ گورنمنٹ کی اور ہماری جو ایڈمنسٹریشنز کسی حد تک ہوتی ہیں وہ کیوں ہر بار بڑی حد تک ناکام رہ جاتی ہیں اس تمام تر چیزوں کو انشور کرانے میں؟ پرائز لسٹ ہمیشہ لگتی ہیں لیکن اس کے باوجود چیزوں کی پرائزز اتنی زیادہ بڑھ جاتی ہیں، تو کہیں نہ کہیں کیا ہماری پالیسیز کا فقدان ہے ان تمام تر چیزوں میں؟ دیکھیں، میں یہ کسی سول رسپانسبلٹی نہیں ہے، یعنی اگر آپ ایڈمنسٹریشن کی بات کرتے ہیں تو میں نہیں سمجھتا ہوں. ٹھیک ہے، ان کا ایک جو ہے نا یہ رول ہے کہ وہ امپلیمنٹیشن کا رول ہے، ان کو امپلیمنٹ کرا دیں چیزوں کو، ٹھیک ہے. لیکن دیکھیں یہ بیسیکلی یہ جو فیئر فیکٹر ہوتا ہے، یہ جو آپ مارکیٹ میں یہ جو خوف سا آپ پھیلا رہے ہوتے ہیں، تو اس کا جو وہ فائدہ پھر اٹھا رہے ہوتے ہیں نا، ایکسپلوریٹرز ہوتے ہیں. ایڈمنسٹریشن تو کافی حد تک تو کر سکتے ہیں کنٹرول، اس میں کوئی شک نہیں، یعنی ان کا ہولڈ ہونا چاہیے، ان کا مارکیٹ میں ایکسیس ہونا چاہیے، اور وہ جو وہاں پہ مختلف قسم جو دکاندار ہوتے ہیں ان پہ جو ریٹ لسٹ لگائے ہوتے ہیں ان کے مطابق وہ امپلیمنٹ کرائیں. لیکن میں ساتھ ساتھ سمجھتا ہوں کہ لوگوں کی بھی بہرحال ذمہ داری، بہت بڑی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ جو ہے وہ اس کو امپلیمنٹ کرا دیں. لوگ بھی اگر تعاون کریں، ایڈمنسٹریشن کے ساتھ تعاون کریں، جہاں پہ ان کو فیل ہوتا ہے ان کو ان چیزوں کو رپورٹ کریں، ٹھیک ہے. تو یقیناً یہ صرف شاید سول رسپانسبلٹی نہیں ہے، یہ کولیکٹیو رسپانسبلٹی سب کی. سر جاتے جاتے آخری سوال آپ سے کرنا چاہیں گے کہ پچھلا رمضان بھی ہم نے دیکھا اور اس کے بعد عید کا بھی ہم لوگوں نے دیکھا، جب ہم بازاروں میں گئے اوور آل ایک ریویو لینے کے لیے، تو ہم نے دیکھا ہے کہ عوام کا رش اسی طرح سے موجود تھا، اور کچھ بلکہ شاید مجھے تو ایسا ایکسپیرینس ہے کہ ہمیشہ سے زیادہ رش نظر آیا. لوگ جو ہیں وہ اس طرح سے پینک ہو رہے تھے جیسے شاید یہ آخری عید ہے اور آخری شاپنگ ہے، اور اس پہ تو ہم نے کپڑے ضرور نئے لینے ہیں اور جوتے ہم لوگوں نے ضرور نئے لینے ہیں. ہمارے سماجی رویے کتنے امپورٹنٹ ہیں اور کتنے سینسیبل ہونے چاہیے اس طرح ٹائپ کی پینیڈیمک سچویشن میں، اور کیا ہم جو ہماری کچھ یہ ضروریات جیسے عید کی شاپنگ ہے یا جیسے ہمارے رمضان میں ایکسیسو شاپنگز ہے، اس میں ہمارے سماجی رویے اگر ہم تھوڑے بہت تبدیل کریں تو کیا وہ اس پینیڈیمک کو کنٹرول کرنے اور ہماری اکنامک سچویشن کو بہتر کرنے میں ہماری ہیلپ کر سکتے ہیں؟ 100%. دیکھیں میں وہی بتا رہا ہوں. دیکھیں جو ایک تو یہ کہ یہ جو فیئر فیکٹر ہے نا جو اس میں بیچ میں آ جاتا ہے، یعنی یہ پینک جو کریٹ ہو جاتا ہے. اب آپ عید آ رہی ہے تو آپ کہتے ہیں اچھا میں نے ڈریس لینا ہے، پھر ایکسیسو جو بائنگ ہے. اور پچھلے رمضان کو جیسا آپ نے کہا کہ اس میں بہت زیادہ اگر آپ دیکھیں چیزیں بہت ایکسپینسو ہوئی تھی آخری دنوں میں. یہی وجہ ہے
کیونکہ جو لوگوں نے جب پینک کریٹ کرنا شروع ہو گیا تو دکانداروں کے پاس رش آنا شروع ہو گیا. جب ظاہر سی بات ہے جب سپلائی اینڈ ڈیمانڈ کا معاملہ آ جاتا تو وہاں پہ آپ کی جو ہے پرائسز وہ فلکچویٹ کرتے ہیں. تو یقیناً اگر ہم جو یہ ہماری ذمہ داری بھی ہے اور ہمارا یہ رویہ بھی ہونا چاہیے کہ ہم ایسی سچویشن میں اپنے یہ غور کریں, یعنی ہم یہ دیکھ لیں کہ ہمیں کیا ضرورت ہے, ہمیں اس وقت کس چیز کی ضرورت ہے. اگر واقعی کوئی کسی کے پاس نہیں ہے تو وہ چلا جائے, لیکن یہ میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا جو ہے پوری قوم کا ہے, یعنی سارے لوگ اس میں ہم بھی شامل ہیں, تو ہم شاید اس طرح پھر نہیں سوچتے ہیں کہ ہم نے لینا ہی لینا ہوتا ہے, لازمہ لینا ہوتا ہے. تو ظاہر سی بات ہے پھر جب آپ یعنی اگر ایک سائڈ پہ سمارٹ لاک ڈاؤن چل رہا ہے, لاک ڈاؤن چل رہا ہے, پھر آپ کو مخصوص ٹائم ہوتا ہے کہ جس میں آپ مارکیٹ جاتے ہیں, تو وہ جب ٹائم آتا ہے تو وہ سارے لوگ پھر مارکیٹس کو فلڈ کرنا شروع کر دیتے ہیں. بلکہ وانی صاحب ایک تو بڑا عجیب رویہ مجھے یہ بھی دیکھنے میں آیا کہ جب ٹائم لمیٹیشن دی گئی تھی کہ 6 بجے فار ایگزامپل مارکیٹس بند ہو رہی ہیں, تو آپ دیکھیں کہ تقریباً 3 سے 6 کے درمیان مارکیٹس میں رش تقریباً, مطلب مقصد تو یہ تھا نا کہ رش کم ہو اور ٹائم سے بند کیا جائے, اس ٹائم میں مزید زیادہ رش جو ہے وہ کریٹ کیا جا رہا تھا. تو وہ میرا خیال ہے وہ کہیں نہ کہیں وہ فائدہ تو ختم ہو جاتا ہے پھر. بالکل ایسا ہی ہے, یعنی جب بہت سارے لوگوں کا جمگھٹ ہے پھر وہاں پہ شروع ہو جائے گا تو ظاہر سی بات ہے وہاں پہ اور آپ نہ ایس او پیز رہیں گی نہ آپ ڈسٹینسنگ کر سکتے ہیں, تو یہ ایسا ہی ہو جاتا ہے. تو لہٰذا یہی یعنی وقت کی ہی ضرورت ہے کہ ہم بیلنس کرنا سیکھیں, اپنے رویوں میں بھی وہ جو ہے نا بیلنس کریٹ کریں. پھر یہ کہ جو پینڈیمک آیا ہے یہاں پہ بھی ہم یعنی حکومتی لیول پہ بیلنس کرنے کی کوشش کریں کہ ہیلتھ اور یہ جو اکانومی ہے وہ متاثر, دونوں چیزیں متاثر نہ ہوں. اور لوگوں کو بھی میرا یہی مشورہ ہے کہ یہ بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں جو امپورٹنٹ نہیں ہوتی ہے, ہم خواہ ان کو یہ بتا رہے ہوتے ہیں, کہہ رہے ہوتے ہیں, وہ امپورٹنٹ نہیں ہوتی ہے. رمضان آ رہا ہے, عید آ جائے گی, بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں, ٹھیک ہے کچھ تو ضرورت ہوتی ہیں جو اس اوکیجن کے حساب سے آپ نے کرنی ہے, لیکن بہت زیادہ چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ جن کی شاید آپ کو ضرورت نہیں ہوتی ہے, لیکن اس کے باوجود ہم پینک ہو رہے ہوتے ہیں. پھر کیوں دیکھیں, میں آپ کو خواتین کو میں بتا دوں, مثلا آپ نے مہندی لینی ہے تو مجھے اکثر دیکھتا ہوں کہ وہ چاند رات کو جا کے مہندی لیتے ہیں. بھائی آج لے کے رکھو, آج کیا ضرورت ہے, چوڑیاں لینی ہے آج لے کے رکھ لیں, ٹھیک ہے. اسی طرح میچنگ کرنی ہے, بہت ساری چیزیں. تو اس طرح مردوں میں بھی اگر آپ نے کرنا ہے, جو ضروری ہے کہ آپ نے چاند رات میں لازماً جانا ہے وہاں پہ, چاند رات کا اپنا ایک کرزما ہوتا ہے نا, وہ ایک اپنی ایک فینٹیسی ہوتی ہے جس کو لازماً انجوائے کرنا ہوتا ہے. خواتین کی عید تو ویسے بھی چوڑیوں اور مہندی کے بغیر بڑی ادھوری سی ہوتی ہے. بات درست ہے, بات ہمارے سماجی رویوں کی ہے. جب ہم بات کرتے ہیں پینڈیمک سچویشن کی تو یہ بڑی خاص سچویشنز ہوتی ہیں. زندگی اگر رہے گی تو یہ تمام تر چیزیں ہمارے ساتھ چلتی رہیں گی. عیدیں انشاءاللہ آگے بھی آئیں گی, رمضان آگے بھی آئیں گے. اور رمضان اصل روح رمضان کی کیا ہے کہ ہم اپنے نفس پر قابو کرنا سیکھتے ہیں, بجائے اس کے کہ ہم ایکسٹرا چیزوں کو خرید کر مارکیٹ میں ان کی شارٹیج کریٹ کر کے باقی جو تمام لوگ ہیں ان کے لیے مشکل کریٹ کریں. یہ تو ویسے بھی صبر کا مہینہ ہے, یہ تو ویسے بھی برداشت کا مہینہ ہے, یہ تو ویسے بھی آپ کے نفس پر کنٹرول کا مہینہ ہے. تو اس کے فوراً بعد جب عید آ رہی ہے تو یقیناً ہم میں سے زیادہ تر عوام وہ ہیں جن کے وارڈروبز میں اتنے کپڑے موجود ہوتے ہیں کہ اگر نئے کپڑے نہ بھی لیے جائیں تو ہم بڑے اچھے طریقے سے ان چیزوں کو مینیج کر سکتے ہیں. تو کیوں نہ اس عید پر بجائے اس کے کہ ہم اپنے لیے نئے کپڑے لیں, وہ لوگ جو اس لاک ڈاؤن سے یا اس تمام تر سچویشن سے متاثر ہو رہے ہیں ہم ان کی ہیلپ کر سکیں. تو یہ شاید ایک زیادہ بہتر طریقہ ہوگا رمضان کو منانے کا, یہ شاید ایک زیادہ بہتر طریقہ ہوگا عید کو منانے کا. خصوصی حالات ہیں, خصوصی رویوں کی ضرورت ہے, تھوڑی سی احتیاط کی ضرورت ہے تاکہ ہم معیشت کو بھی بچا سکیں, اپنے ان غریب لوگوں کو بھی اپنے ساتھ لے کر چل سکیں جو کہ ہمارے معاشرے کا پسا ہوا طبقہ ہیں. آج کے لیے اتنا ہی. اگلے پروگرام میں انشاءاللہ کسی اور موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. پاکستان زندہ باد.